है कि वाज़ेह तौर पर ईरान को कहा जा रहा है कि वो हथियार डाल दे, और ये पैगाम मुश्तरका तौर पर वाशिंगटन से भी आ रहा है और तल अवीव से भी आ रहा है। यानी इसमें कोई शक शुबा नहीं होना चाहिए। और वो ये कहते हैं कि असल में वो ये कह रहे हैं कि ईरान की कोई शराइत मानने के लिए वो तैयार नहीं है, और उनके ऊपर जो सारी की सारी जंग का दबाव डाला गया, लेकिन उनके साथ जो मुतालबात किए जा रहे हैं वो ईरान के लिए नाकाबिल कबूल हैं। मिसाल के तौर पर ईरान से ये कहा जा रहा है कि वो जौहरी अफसूदगी को सिफर कर दे, जबकि जो JCPOA में मुआहिदा हुआ था उसके मुताबिक ईरान जो है 3.67 तक अफसूदगी कर सकता था और मेडिकल फैसिलिटीज़ के लिए 20% तक कर सकता था। और फिर जो उसने अपने मीडियम इनरिच्ड यूरेनियम था उसको बतदरीज बिल्कुल ख़त्म कर देना था, और जो दूसरा लो इनरिच्ड यूरेनियम था उसको तकरीबन 98% 98% जो है उसे ख़त्म कर देना था। तो ये अब एजेंडा या ये जो है ये टेबल पे नहीं है। टेबल पे जो आखिरी दबाव था अमेरिका की तरफ से वो ये था कि आप जो है अपनी अफसूदगी को सिफर कर दें। अच्छा, दूसरी ये कि जो आपने दूसरा सवाल पूछा है, इनको मैं आखिर में जोड़ लेता हूँ आपस में। वो ये है कि सदर ट्रंप ने 2 हफ्तों का वक्फा दिया है, जो पॉज दिया है, उसकी 2 तावीलात हैं। एक तो ये कि वो सफारतकारी को मौका देना चाहते हैं, दूसरा ये है कि वो अमेरिका को, अगर अमेरिका ने इस जंग में शामिल होना है तो उसकी तैयारी के लिए अपनी अफवाज को मौका दे रहे हैं, क्योंकि उनके कुछ असासे पहले से यहाँ मौजूद हैं। मिसाल के तौर पर जो है ये उनके यहाँ अमेरिका के बहुत से 19 के करीब अड्डे मशरक़ वस्ता में मौजूद हैं, और वो ईरान के इर्द गिर्द हैं। जी, और दूसरा जो है जो उनका MSS निमिट्स है उसे जो है जनूब मशरक़ी एशिया से इधर मुंतकिल किया जा रहा है। इसी तरीके से जो जेरल्ड फोर्ड है, एक और एयरक्राफ्ट कैरियर, उसको भी कहा गया कि वो इस तरफ सफ़र करे। और फिर जो ताज़ा तरीन इत्तलात ये हैं कि जो B-2 बॉमर्स हैं जो कैरी करते हैं उसको बंकर बास्टर्स को, उनको भी मसूरी से कहा गया कि किसी नामालूम डेस्टिनेशन पे चले जाएं। तो इसका मतलब ये कि एक तरफ जंग की भी तैयारी हो रही है, और ये एक किस्म का असाबी दबाव भी है ईरान के ऊपर। अब मैं ये कह रहा हूँ कि जो कल कोशिश हुई यूरोपियन यूनियन के 3 यानी वज़राए ख़ारजा की तरफ से, जिसमें नॉट यूरोपियन यूनियन, यूनाइटेड किंगडम अब यूरोपियन यूनियन में नहीं रहा, फ्रांस और जर्मनी, और यूरोपियन यूनियन के हाई रिप्रेजेंटेटिव जी जिनीवा में हुए जो मुलाकात, तो उसमें उन्होंने शराइत बढ़ा दी ईरान के लिए। मिसाल के तौर पर पहले तो ये था ना कि वो अफसूदगी को कम करे, और शायद ईरान उसके लिए 4% के लिए मान भी जाता, लेकिन उन्होंने ये भी लगाई है कि वो अपना बैलिस्टिक सिस्टम भी मुनहदम कर दें। तो मेरा दूसरे लफ्ज़ों में, जैसे आपने शुरू में कहा था कि ये कहा जा रहा है कि आप अब हथियार डाल दें, और इसके लिए जो तैयारी, और सफारत की जो ऑफ रैंप आई है, सफारतकारी की जो ऑफ रैंप आई है, उसकी कदर कीमत इसलिए भी घट गई है कि जब सदर ट्रंप को बताया गया कि ईरान के वज़ीर ख़ारजा ने कहा जब तक हमारे ऊपर हमले हो रहे हैं हम किसी किस्म की नेगोशिएशंस नहीं कर सकते, मुज़ाकरात नहीं कर सकते, तो सदर ट्रंप ने कुछ ऐसे अल्फाज में ये कहा है कि मुझे पहले से पता था कि वो यूरोपियंस के साथ बात नहीं करना चाहते, वो सिर्फ अमेरिका से बात करना चाहते। इसका मतलब ये है कि अगरचे ये 3 यूरोपियन ममालिक इस सिलसिले में बहुत कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अमेरिका ने एक एतबार से उनसे जो है ना, वो जो एक किस्म का मैंडेट था जो ये फॉरेन सेक्रेटरी मार्को रूबियो के साथ उनकी रजा से ये सारे का सारा सिलसिला, सफारती सिलसिला शुरू किया था, उसको डिवैल्यू कर दिया है। राइट। अच्छा, ये बहुत ज़्यादा डेली बेसिस पे कहना चाहिए, एवरी 24 आवर्स, एवरी 48 आवर्स अपना स्टांस तब्दील करते हैं प्रेसिडेंट ट्रंप। अब आई डोंट नो कि इसको हम कैसे रीड करें कि एक तरफ तो वो पीस डील्स कराना चाहते हैं, तो उनके लिए कितना मुश्किल है कि चलें गाज़ा में तो जो हो रहा था वो हो रहा था, इजराइल को कहें कि आप हॉल्ट करें, ये जो असॉल्ट आप कर रहे हैं, स्टार्ट भी आपने किया, एग्रेसर भी आप हैं, आप इसको रोकें, हो सकता है वो टेबल पे आके चीज़ों को एग्री कर जाएं, लेकिन इजराइल को तो वो किसी शक्ल में भी रोकने को तैयार नहीं है। इससे पहले हमने एक फसाड देखा जब तक अटैक नहीं हुआ था कि सुन रहे थे कि जी क्योंकि उनकी डील ख़राब कर रहे हैं नेतन्याहू, तो बहुत नाराज़ हैं ट्रंप नेतन्याहू से। हर चीज़ लग रहा है जिस तरह एक धोखा है, डिसेप्शन है, कहते कुछ हैं करते कुछ हैं। आप कैसे रीड कर रहे हैं एक ऐसी सिचुएशन को जिसमें एक पूरी कौम के ऊपर आप रोज़ मिसाइल दाग रहे हैं, उनकी टॉप लीडरशिप आपने उड़ा दी है ऑलरेडी, सैंक्शंस वो कब से भुगत रहे हैं, क्या ये समझ लेना चाहिए कि उनको बिल्कुल दीवार के साथ लगाए बगैर ये लोग आराम से नहीं बैठेंगे?
غزہ میں جو تباہ کاری ہوئی ہے اس کے بعد یہ واضح ہو گیا ہے کہ کوئی بھی جنگ جو ہے وہ بین الاقوامی قانون کے تحت یا جو وارفیئر کے لاز ہیں ان کے تحت نہیں لڑی جا رہی، بلکہ ان کو جو ہے ان کی خلاف ورزی کی جا رہی ہے۔ پھر یہ ہے کہ جو میں آپ کو بتاؤں گا کہ ڈسیپشن جنگ میں جائز ہے، جب دو متحارب ممالک ایک دوسرے کے سامنے ہوں تو ڈسیپشن کا استعمال کرتے ہیں، لیکن اس وقت جو ہے امریکہ کی ایک خصوصی حیثیت ہے، وہ ایک طرف اسرائیل کا حلیف ہے اور دوسری طرف اس سے یہ امید کی جا رہی ہے کہ وہ کسی طریقے سے اس جنگ کو روکے، کیونکہ جیسا کہ آپ نے اشارہ کیا صدر ٹرمپ یہ کہتے ہیں کہ وہ پیس میکر بننا چاہتے ہیں، پیس میکر ہیں۔ انہوں نے ابھی جو ہے حال ہی میں ہندوستان پاکستان کے درمیان جو جنگ بندی کی اس کے بعد کروائی، یعنی جو جنگ بندی کروائی اس کے بعد انہوں نے یہ کانگو اور روانڈا کے درمیان بھی صلح صفائی کروائی ہے، وہاں بھی جنگ بھڑک اٹھی تھی۔ پھر وہ جو ہے ابراہیم اکارڈز کا نام لیتے ہیں، کوسووا اور سربیا کے درمیان جو جھگڑا جو ہے انہوں نے نمٹایا۔ کہتے ہیں کہ اس لیے جو ہے وہ نوبل پیس پرائز کے حقدار، خیر انہوں نے یہ طنزاً کہا تھا کہ ان تمام کوششوں کے باوجود مجھے کوئی نوبل پیس پرائز نہیں دے گا، انہیں امید نہیں ہے۔ میں یہ آپ کو بتا رہا تھا کہ وہاں امریکہ میں خود پیچیدہ ہے صورتحال، کیونکہ ایک طرف جو ہے وہ پیس میکر بھی بننا چاہتے ہیں اور دوسرے وہ ان کے وعدے وعید ہیں وزیر اعظم بٹوین دا ڈیپ اسٹیٹ اینڈ ہمسیلف، خود جو وہ ویژن رکھتے ہیں وہ اور جو یو ایس کی اسٹیٹڈ پالیسی ہے آن اسرائیل۔ جی، ان کے ارد گرد وہ لوگ ہیں جو ملٹری انڈسٹریل کامپلیکس کی بھی نمائندگی کرتے ہیں۔ خود صدر ٹرمپ جو ہے ان کے انتخاب میں ایسے قوتیں موجود ہیں جو اسرائیل کے اوپر اسرائیل کا ساتھ دے رہے ہیں اور ایران کے اوپر براہ راست حملے کی صلاح دیں گے۔ تو دوسرا یہ ہے کہ ان کی جو میگا کنسٹیٹوئنسی ہے وہ بھی بڑی وسیع کنسٹیٹوئنسی ہے، اور ان کا موقف یہ ہے کہ یہ جنگیں اب نہیں لڑنی چاہیے اور امریکہ کو بڑا نقصان ہوتا ہے، سرمایہ کا جانوں کا نقصان ہوتا ہے، اور اس کے بعد جو ان کے مقاصد ہوتے ہیں وہ بھی پورے نہیں ہوتے۔ مثلا یہ کہ اس وقت یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ اگر وہ ایران کے اوپر حملہ کرتے ہیں اسرائیل کے اکسانے کے اوپر یا اسرائیل کی حمایت میں، تو اس سے امریکہ کا مفاد کیا ہوگا؟ یعنی اس کی صنعت و حرفت کے تیل کی جو سپلائی چینز ہیں، یا اس کے علاوہ جو اس کے جیو اسٹریٹجک مقاصد ہے، کیونکہ جیو اسٹریٹجک مقاصد وہ بڑے عرصے سے کہہ رہے تھے کہ وہ چین کو سب سے کانسیکوینشل ایڈورسری مان رہے تھے، تو اس سے لمٹ سے در آ رہا تھا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جنوب مشرقی ایشیا میں اپنے فلینک کو ولنریبل کر رہے ہیں۔ تو اس لیے یہ ہے کہ یہ میں نے اس لیے کہا کہ یہ صورتحال الجھی ہوئی ہے، ڈسیپشن جو ہے وہ اس کا استعمال کیا جاتا ہے۔ جو لوگوں کو توقع نہیں تھی وہ یہ تھی کہ ایران کے پاس اتنی مضبوط بیلسٹک میسائل کی استعداد موجود ہے، جنہوں نے آئرن ڈوم کو انٹرسیپٹ کر لیا ہے۔ بالکل۔ یہ بتائیے کہ وہ رافیل گروسی مستقل کہہ رہے ہیں، IAEA بھی کہہ رہا ہے کہ کوئی ایسے شواہد نہیں ملے کہ اس حد تک وہ پہنچ گئے ہوں کہ نیوکلیر بام بنانے کے قریب ہوں۔ خود تلسی گیبارڈ کہہ رہی ہیں، مارچ میں ہی انہوں نے کہا ہے کہ ایسی کوئی اطلاعات نہیں ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں کہ میری اپنی انٹیلیجنس کی اطلاعات بھی غلط ہیں۔ ٹرمپ اسے بھی ماننے کو تیار نہیں ہے۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ یہ درست ہے کہ انہوں نے تلسی گیبارڈ کے جو ٹیسٹیمنی تھی اس کو مسترد کر دیا، 2 مرتبہ مسترد کر دیا ہے، لیکن جو رافیل گروسی ہیں وہ بڑے مبہم سے بیانات دے رہے ہیں۔ ایک طرف وہ شہادت دے رہے ہیں کہ جی ایران اس کے لیے تیار نہیں ہے، دوسری طرف وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 2000